अपनी पार्टी के सूबाई सेक्रेटरी और इंचार्ज मेंबरशिप ड्राइव जम्मू कश्मीर डॉक्टर रोहित गुप्ता और अपनी पार्टी के रियासती सेक्रेटरी मोहिंदर परिहार ने जिला डोडा अपनी पार्टी दफ्तर का दौरा किया। जिला सदर अपनी पार्टी डोडा सलीम मागरे और पार्टी कारकुनों के साथ मेंबरशिप मुहिम की मीटिंग की। डॉक्टर रोहित गुप्ता ने कहा कि अपनी पार्टी पूरे जम्मू कश्मीर में मेंबरशिप मुहिम चला रही है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग अपनी पार्टी में शामिल हों, क्योंकि गुज़श्ता 3 सालों में अपनी पार्टी ने बहुत इज्जत कमाई है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में जो हुकूमत आएगी वो अपनी पार्टी की होगी और अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी का अज़्म है कि अगर अपनी पार्टी जम्मू कश्मीर में बरसर इक़्तिदार आती है तो जम्मू को गर्मियों में 500 यूनिट मुफ्त बिजली मिलेगी, मौसम सरमा में 500 यूनिट कश्मीर के लोगों को मुफ्त बिजली मिलेगी और पूरे जम्मू कश्मीर के लोगों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिलेगी। उन्होंने कहा कि इनकी पार्टी आइंदा पंचायती और बल्दियाती इंतखाबात के लिए पूरी तरह तैयार है। जो है इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। तो इस सिलसिले के अंदर जो है अभी रिसेंटली जो है मुझे इंटरेस्ट की गई है रिस्पांसिबिलिटी एक्सक्लूसिवली कि जम्मू सूबे के अंदर जो है हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हर कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर जो है मुझे मूव करना है और पार्टी के लिए जो है मेंबरशिप ड्राइव जो है वो एग्रेसिवली जो है टेकअप करनी है। आने वाले चुनावों को मद्देनज़र रखते हुए और पंचायत के चुनाव भी जो है सिर के ऊपर अब आन पड़े हैं, तो हमारी पार्टी जो है मेंबरशिप ड्राइव को लेकर के बड़ी सीरियस है और हमारी पार्टी के सभी ओहदेदार वो ज़मीनी स्तर के ऊपर निकल पड़े हैं। हमारी कोशिश होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स को जो है हम अपने साथ जोड़ें। चलिए आगे बढ़ेंगे। महकमे जंगलात के एहलकारों ने नाजायज लकड़ी कब्जे में लेकर 2 अफराद को गिरफ्तार किया। इस दौरान महकमे जंगलात के इंचार्ज ब्लॉक ऑफिसर खगड़िया और इंचार्ज बेटगांव को मुअत्तल करके मजीद तहकीकात के लिए उधमपुर के डीएफओ ऑफिस से मुंसलिक कर दिया गया। मखसूस मालूमात पर कार्रवाई करते हुए फॉरेस्ट डिवीजन उधमपुर के सिलुथस ने टीम के साथ जब्ती वर्मन वल्द बदर वर्मन के घर पर एक छापा मारा। इस ऑपरेशन के दौरान घर से गैर कानूनी लकड़ी के एक बड़ा जखीरा बरामद हुआ। इब्तदाई मुआयने के दौरान यह पता चला कि जब्ती वर्मन ने गैर कानूनी तौर पर कील की लकड़ी के 187 टुकड़ों का जखीरा किया है, जिसकी मजमूई पैमाइश 185.817 मकब फुट है। इमारत के अंदर लकड़ी के अलावा 2 मैकेनिकल टेबल टॉप कटर भी मिले हैं। रशिल गर्ग IFSDF और उधमपुर ने कहा कि इनपुट की बुनियाद पर हमने कामयाबी हासिल की है और तनख्वाहों की शक्ल में गैर कानूनी लकड़ी जब्त कर ली है और 2 अफराद को गिरफ्तार किया और महकमे जंगलात के 2 अफसरान को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया है। उन्होंने मजीद कहा कि जब्ती वर्मन ने पूछगछ के दौरान इंकिशाफ किया कि इसने लकड़ी खगड़िया में रहने वाले करतार चंद के बेटे सुरेंद्र शर्मा से खरीदी थी। मजीद ये कि जब्ती वर्मन और सुरेंद्र शर्मा दोनों ने इस मामले में अपनी गलती का एतराफ किया है। यह ऑपरेशन खित्ते में लकड़ी की गैर कानूनी कटाई और स्मगलिंग के खिलाफ मुहिम में एक अहम कदम है। महकमा जंगलात हमारे कीमती कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है और अपनी कार्रवाइयों में मुलव्विस अफराद के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई जारी रखेगी। हुआ है उसका हमारे पास स्पेसिफिक इनपुट था। 6 सितंबर को 12 बजे तकरीबन इनपुट आया, 1 बजे रेड की गई, 5 बजे तक रेड चली और सीजर किया गया। इसमें 187 नंबर ऑफ कायल पीसेस जो कि प्रतीत होता है कि ग्रीन ट्री से हैं, तो वो सीज किए गए। इसमें 2 एप्रीहेंड किए गए आदमी। पहला आदमी जिसको एप्रीहेंड किया गया उसका नाम जयपति वर्मन है, पश्चिम बंगाल का रहने वाला है। उससे हमें क्लू मिला कि ये पीछे से कोई सुरेंद्र शर्मा है, चनैनी का रहने वाला, और इन दोनों आदमियों को क्वेश्चनिंग के लिए ऑफिस बुलाया गया और फाइनली हमने इसमें 2 डिपार्टमेंटल कार्रवाई भी की हैं। 2 ऑफिशियल्स को सस्पेंड किया है, इंचार्ज ब्लॉक ऑफिसर काड़ियाँ और बीट गार्ड काड़ियाँ को सस्पेंड किया है। इसमें हमने फर्दर इसमें हम इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के सेक्शन 26 और सेक्शन 52 में क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चलाएंगे। एओ कोर्ट में जो मेरे पास ही होती है उसमें लकड़ी की कॉन्फिस्केशन प्रोसीडिंग चलाएंगे। तो फर्दर यही एक्शन होगी, कोर्ट में ट्रायल चलेगा और लकड़ी के कॉन्फिस्केशन का ट्रायल चलेगा। जम्मू कश्मीर बैंक ऑफिसर्स एसोसिएशन जम्मू कश्मीर लद्दाख कमेटी के नंदऋषि ऑडिटोरियम में स्कॉट शालीमार श्रीनगर में अपनी पहली कॉन्फ्रेंस की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया ताकि बैंकिंग अमले के काम की जिंदगी के
بگڑے ہوئے توازن کے مسئلے پر غور کیا جا سکے. وہ بڑھتے ہوئے تناؤ کے لیے ذمہ دار مختلف وجوہات پر بات چیت کر رہے ہیں اور کام کی زندگی میں توازن برقرار رکھنے کے طریقے تجویز کرتے ہیں. ہاں، آل انڈیا بینک آفیسرز ایسوسیشن کا ہماری یونیورسٹی میں پچھلے 1 سال میں یہ دوسرا یہاں پہ ایونٹ ہو رہا ہے، اور اس ایسوسیشن کی مدد سے ہم نے اپنی یونیورسٹی میں ایک انڈومنٹ فنڈ کریٹ کیا ہے، اور اس انڈومنٹ فنڈ کا پہلا سیرمنی اسی ایسوسیشن کی طرف سے آیا تھا، قریب 13 لاکھ روپے کا، جو بڑھتے بڑھتے قریب 60 لاکھ سے زیادہ ہوا ہے. اور اس فنڈ سے ہم اپنے اسٹوڈنٹس جو نیڈی اسٹوڈنٹ ان کو ہم اسکالرشپس پرووائڈ کر رہے ہیں. اور دوسرا بڑا ریزن یہ ہے کہ بینکرز ایسوسیشن کے ساتھ جڑنے کا، کہ ہم ان کو یہ موٹیویٹ کریں کہ جو کنٹری میں جو، اور خاص کر جموں کشمیر میں جو ہمارے فارمرس ہیں، اسمال لینڈ ہولڈرس ہیں، ان کو کریڈٹ فیسیلیٹیشن کیسے کیا جائے. کیونکہ اگر ہم نے ٹیکنالوجی کو فارمرز تک پہنچانا ہے تو فارمر کے پاس ایک کریڈٹ ہونا ضروری ہے، اس کے پاس ایک کیپٹل ہونا ضروری ہے، جو فارمر انیشلی وہ ٹیکنالوجی اڈاپٹ نہیں کر سکتا ہے. اور ہم نے اس UT جموں کشمیر میں ایک پالیسی لاگو کری ہے، جموں کشمیر گورنمنٹ نے، ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پالیسی، ہمارے آنریبل لیفٹیننٹ گورنر نے. اور اس میں فوکس اسی بات پہ ہے کہ ہم ایگریکلچر کو، ہم کمرشل ایگریکلچر کیسے لے جائیں، اور اس میں ٹیکنالوجیکل انفیوژن ہم کیسے کریں. تو اس ٹیکنالوجیکل انفیوژن کو کرنے کے لیے فارمرز کو کیپٹل چاہیے، اور کیپٹل کے لیے سارے بینکس کو آگے آنا ہوگا، ان کو کریڈٹ فیسیلیٹیٹ کرنا ہوگا، اور انہوں نے ریلیکس کرنا ہوگا وہ ساری کنڈیشنز جو وہ رکھ رہے ہیں اپنے فارمرز کو یا اپنے جو ہے نا ان تک پہنچنے کے لیے. تو یہ جو کانفرنس آج ہو رہی ہے، اس میں ہمارا جو مین تھیم ہے دیٹ از دا ورک لائف بزنس آف دا بینکنگ اسٹاف، جو ابھی ڈسٹرب ہوا ہے اس کو کیسے ہائی لائٹ کیا جائے، اور بینک آفیسرز کے جو جینیون ان کی سٹریس لیول جو اس وقت ہے، ورک سٹریس، اس کو کم کیسے کیا جائے. تو یہ جو یونین ہے، سبھی بینکس میں اس کے یونٹس ہے، سبھی آفیسرز کو آرگنائز کر کے اپنی اسٹرگل کو آگے لے جائے گی. تینوں اسٹیٹوں کی اکٹھی یہ کانفرنس ہوئے گی. اس میں آج یہاں کی لیڈرشپ ایک سلیکٹ ہوگی، اور جہاں سے ہمارے جنرل سیکرٹری آل انڈیا کے آئے ہوئے ہیں ایس ناگراجن، وہ پوری بینکنگ انڈسٹری میں جو چیزیں واپر رہی ہے اس کے بارے میں بتائیں گے. اور یہ جو ہماری یونٹ اختیار ہوگا، یہ ان تینوں اسٹیٹوں کے لیے کام کرے گا. اور اس میں کہیں بھی کوئی کسی بینک میں کوئی مینجمنٹ جو بدیکی کرتی ہے، اس کے اگینسٹ یہ لڑنے کا ایک پلیٹ فارم ہوگا ہمارے لیے. کسی برانچ میں بھی یا کسی بینک میں بھی کوئی ایکسیس ہوتا ہے تو یہ یونٹ جو ہے اس کے اگینسٹ کام کرے گا. اور جو بھی انسٹرکشن AIBO سے آئے گی، کہیں کوئی بھی آل اوور انڈیا کی کوئی کال آتی ہے تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ صحیح ہوگا جی، کیونکہ لیڈرشپ ہر وشے میں چاہیے. لیڈرشپ ہوگی تو ہی لوگ پیچھے آ سکیں گے. سو اس مقصد کے لیے یہ آج کا پروگرام رکھا گیا ہے. Sir, I would like to go with English. Basically, we come from Ladakh, and ہمارا لے اور کرگل کا ہم ممبرز آئے ہوئے آج. تو this is something very special for us, and this is for the first time that our voice is heard. So یہ ہمارے لیے، ہمارے لداخ کے لیے ایک موقع ہے. تو this is for the some first time ہم اور میرے کولیگ ممبر کے یہ گریونس کو ریڈریس کرنے کے لیے بہت بڑا موقع ہمیں ملا ہے. اس پہ ہم اپنا چھوٹے موٹے گریونس لداخ سے ہم بلانگس کرتے ہیں. ہمارے ٹوپوگرافی کو لے کے ہمارے وقت ٹفسٹ ٹیرن کے سے ہم بلانگس کرتے ہیں. وہاں کے الٹیچیوڈ ایلیویشن پہ، وہاں کے ٹف ٹیرن میں ونٹرز، اسپیشلی ونٹرز میں ہمیں کیا کیا ایز اے بینکرز ہمیں کیا کیا چیلنج فیس کرنا پڑتے ہیں، یہ ریڈریس کرنے کے لیے ہم یہاں پہنچے سر. چلیے آگے بڑھیں گے. سیاحتی مقام گلمرگ میں فوج کے ڈگر ڈویژن کی جانب سے منعقدہ 2 روزہ گلمرگ فیسٹیول اختتام پذیر ہوا. فوج کے 15ویں کور کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل راجیو گھائی اور اعلی افسران نے شرکت کی. بالی ووڈ کے مشہور اداکار وکی کوشل اور دیگر فنکاروں اور شخصیات نے شرکت کی. وکی کوشل کا لوگوں نے والہانہ استقبال کیا. مقامی فنکاروں نے اس پروگرام میں حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا. فیسٹیول میں مختلف کھیل کود کے مقابلے بھی ہوئے. کشمیری دستکاری اور مختلف فنکاروں کے ہاتھوں سے بنائی گئی پینٹنگز کی نمائش بھی کی گئی. وکی کوشل نے آتے ہی کشمیری زبان کے الفاظ دہرا کر حاضرین کے دل جیتے. انہوں نے کشمیری، خاص کر گلمرگ کو دنیا بھر میں سب سے خوبصورت جگہ قرار دیا. بہت اچھا لگا اور اٹس اپارچونیٹی ٹو میٹ ود وکی کوشل. اور یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے
आर्टिस्ट के लिए और all I can say I'm happy I met with Vicky Kaushal. It's a big opportunity. खुशी तो बहुत ज़्यादा हो रही है और मैं थैंकफुल इंडियन आर्मी का हूँ जिन्होंने ये यहाँ पे फेस्टिवल रखा ताकि हम एथलीट्स आए और यहाँ पे ज्वाइन कर सके इस गेम को और अपना लोहा मना सके. स्पोर्ट्स एक ऐसा फील्ड है जो इंसान की तकदीर को चेंज कर देता है.